मोहम्मद अकबर ख़ान नियाज़ी हमारे ऐसे साथी हैं जिसकी नौजवानी में बहुत सी जहतें हमारे सामने आई। कभी हम इन्हें टेलीविज़न पर देखते हैं, कभी शायरी पढ़ते सुनाते हुए देखते हैं, और कभी बहुत से लोगों के बारे में उनके फ़न के हवाले से इज़हार ख़याल करते हुए हम सुनते हैं। आप सबकी भरपूर तालियों में मैं इज़हार ख़याल के लिए दावत दे रहा हूँ मोहम्मद अकबर ख़ान नियाज़ी को। बहुत शुक्रिया जनाब जुल साहब और जनाब सदर और सीनियर साहब की इजाज़त से एक मुख्तसर सा मज़मून मैंने तहरीर किया है। सीमी बरलास को अगर मैं ज़कीउल हिस्स ज़ूद नवीस कहूँ तो कोई मुज़ायका ना होगा, क्योंकि वो शायरी में अपने ख़यालात कलमबंद करती हैं तो उनका अपना मुशाहिदा और निजी तजर्बे उनकी तख्लीक में नुमायाँ नज़र आते हैं, जिन्हें वो अपने अशार में ढाल देती हैं। उनकी शायरी में एक ख़ास हिस्सी शायराना कैफियत है जो उनके हर शेर में समोई हुई है। उनके अशार कभी किसी ढके छुपे दुख के पस मंज़र का एहसास दिलाते हैं और कभी एक ऐसी महरूमी की तर्जुमानी भी जो पोशीदा रखने के बावजूद शऊर के किसी कोशिश से झांकने लगती है। कभी शायरी की तबई ज़िंदा दिली और खुश मिजाजी उनके अशार पर हावी महसूस होती है। ज़बान व बयान सलीस सादा और आम फहम है और उनकी शेर गोई में दर्दमंदाना जज्बात साफ महसूस किए जा सकते हैं। उनका कलाम तसन्नो से पाक है और फितरी तौर पर निसाई एहसासात और जज्बात की झलक भी नज़र आती है। शायरा अपने लहजे में हमजहती, शख्सियत की सालमियत, एहसास की शिद्दत और अफकार की सेहत और वसअत की आयनादार हैं। उनकी शायरी अपनाइयत की चाशनी और मोहब्बत की फ़रत का एहसास दिलाती है। वसल और हिज्र की अज़ियत के मदारिज और मरातब के बावजूद उनके यहाँ घुटन और अजनबियत की जहरनाकी कहीं दिखाई नहीं देती, जो एक खुश आइंद और लायक तहसीन बात है। वो अल्फाज को उनके तहजीबी पस मंज़र में बरतने के फ़न से भी वाकिफ़ हैं। हुनर को अपने करिश्मा बना भी सकती हूँ, हुनर को अपने करिश्मा बना भी सकती हूँ, जो ख्वाब देख रही हूँ दिखा भी सकती हूँ, और जो मेरे लब पे मचलते हैं गीत उल्फत के, जो मेरे लब पे मचलते हैं गीत उल्फत के, अगर मैं चाहूँ सरे बज़्म गा भी सकती हूँ, और मेरी हंसी से है तस्वीरे कायनात में रंग, जो मुज़महिल हूँ तो ये सब मिटा भी सकती हूँ। सीमी बरलास साहिबा अपनी दाखिली कैफियत और नफ्सियाती हिसार में रहते हुए अपने अल्फाज को शायरी के रूप में ढालती हैं और उनकी जुमला शेरी तवानाइयाँ और ख्याल आफरीनी अपने उन्वान पर मरकूज़ रहती है। ढूंढी लेगी मेरी आस अंधेरों में तुझे, ढूंढी लेगी मेरी आस अंधेरों में तुझे, मेरा रहबर तेरी आवाज़ का जुगनू होगा। ज़ाती एहसास को इज्तिमाई सतह पर एक कैफियत में ढाल देना एक शायर का कमाल होता है। शायर ने अपने तीनों शेरी मजमूओं में वजूदियत और ज़िंदगी के मसाइल और मसाइल गमगीती को अवलीन तरजीह दी है। अगर इंसान असीर नफ्स होगा कहाँ इंसानियत आज़ाद होगी, अगर इंसान असीर नफ्स होगा कहाँ इंसानियत आज़ाद होगी, यूं ही बोते रहे बारूद गर हम, ज़मीं ये किस तरह आबाद होगी। उनका असलूब भी उनके कल्बी रुझान से वालियाना वाबस्तगी की वजह करता है। हर दूसरी गज़ल या नज़्म इसमें इसका अक्स दिखाई देता है। वो ख़याल को एहसास और एहसास को ख़याल बनाने की भरपूर कोशिश करते दिखाई देती हैं। वो नए ख़याल के साथ रवायत की भी पासदार हैं। सरहद सरहद खून बहाकर बांट रहे हैं नफ़रत लोग,
سرحد سرحد خون بہا کر بانٹ رہے ہیں نفرت لوگ، گر ایسے حالات رہے تو پیار یہاں کامیاب نہ ہو، حرص و ہوس ہو جن آنکھوں میں مر جاتے ہیں خواب وہاں، حرص و ہوس ہو جن آنکھوں میں مر جاتے ہیں خواب وہاں، کیسی بے رنگ آنکھیں ہوں گی جن آنکھوں میں خواب نہ ہوں۔ احساس ان کے لیے نعرہ نہیں بلکہ لہو میں شامل شاید ایک حقیقت ہے۔ سیمی برلاس کی شاعری احساس کے داخلی اور خارجی دونوں تجربوں کے درمیان سے گزرتی ہے، چنانچہ قاری ان کے شعروں سے ان کی فکری جہتوں اور محسوساتی زاویوں سے روشناس ہوتا ہے۔ حال اور ماضی کو جب سے جان لیا، حال اور ماضی کو جب سے جان لیا، مستقبل کیا ہوگا میں نے جان لیا، اب انصاف کہاں باقی ہے دنیا میں، اب انصاف کہاں باقی ہے دنیا میں، دنیا کا ہر کونا ہم نے چھان لیا۔ اور ذات کے بیگانے پن میں اپنی صفائی کا احساس، کسی کی قید بے مفر سے رہائی کی جستجو اور خود سے دور نکل جانے کی حسرت کے پردے میں زندگی کے بہت سے موڑ شاعرہ کے سامنے آتے ہیں اور فلسفہ حیات سے ان کے روشناس ہونے کی خبر دیتے ہیں۔ گن سکا ہے فلک کے تارے کون، گن سکا ہے فلک کے تارے کون، خواہشوں کا کوئی شمار نہیں، اور ہاتھ سے عام ہو گئے اتنے، کوئی رستہ اب استوار نہیں۔ اور ایک شعر یہ دیکھیے گا کہ عزت نفس بچائیں کہ سنبھالیں دستار، عزت نفس بچائیں کہ سنبھالیں دستار، ایسا لگتا ہے کسی چیز کی اب خیر نہیں۔ سیمی برلاس کو معاشرے کی بے راہ روی، علم و درد اور ابتلا کا احساس ضرور ہے، تاہم اظہار کی صورت ملائمت اور سرزنش بھرے لہجے میں ہے۔ ان کی شاعری میں جگہ جگہ احساس درد کے برق پارے محسوساتی سطح پر دکھائی دیتے ہیں۔ ان کی حیثیت انسانی وجود کے کرب کے نئے نئے پیکر کھوجتی دکھائی دیتی ہے۔ جنگل کا قانون ہے نافذ شہروں میں، جنگل کا قانون ہے نافذ شہروں میں، اب انصاف کی باتیں فردا ہو گئیں، لپٹ کے بچھڑی ذات کے نرم سرہانے سے، خواہش کی پژمردہ کلیاں سو گئیں۔ ان کے تینوں مجموعہ کلام سے واضح ہے کہ محبت ان کی زندگی کا سب سے بڑا حادثہ نہ بھی ہو تو محبت ان کی زندگی کا ایک ناقابل فراموش سانحہ ضرور ہے۔ موصوفہ کے ہاں جنوب کی منزل ابھی خام حالت میں ہے اور عشق بھی ناتمام محسوس ہوتا ہے۔ میں نمو ہوں مٹی میں، خوں میں کوٹ جاتی ہوں، ڈال ڈال گنچوں سی پھر میں پھوٹ جاتی ہوں، لوٹ آئے گا ایک دن وہ مجھے منا لے گا، لوٹ آئے گا ایک دن وہ مجھے منا لے گا، اس خیال سے اکثر اب بھی روٹ جاتی ہوں، اور روز کرچیاں اپنی میں سمیٹ لیتی ہوں، اور شام ہونے تک پھر سے ٹوٹ جاتی ہوں۔ ان کی تخلیقی صلاحیتیں ابھی جوان ہیں اور شعر و سخن میں ترقی کے امکانات واضح نظر آتے ہیں۔ سیمی برلاس نے اپنے شعری سفر میں اپنے بادباں صحیح سمت میں کھولے ہیں اور پتوار پر گرفت مضبوط رکھتے ہوئے ان کی تخلیقی سفر کی نو شرمندہ ساحل فردہ ہو سکتی ہے۔ میری یہی رائے ہے کہ وہ اپنے اشعار کو مزید لپیٹ کر گہری معنویت اور استعارتی سطح پر مزید دلکشی، مضامین کی تازگی اور تنوع کے پہلو ذہن میں رکھ کر تخلیق کریں گی تو ان کے آنے والی کتب میں مزید بہتر کامیابیوں اور پذیرائی کے امکانات روشن ہیں۔ میری دعا ہے کہ سیمی برلاس اپنے ادبی سفر کو اسی طرح جاری رکھیں اور پروردگار ان کی تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرتے ہوئے دن دونی رات چوگنی ترقی عطا کرے۔ آمین۔ بہت شکریہ۔ بہت اچھے ڈاکٹر صاحب، بڑا جاندار اور جامع اظہار خیال، اور یقیناً جو خواہشات آپ نے کی ہیں اپنے اظہاریے کے اختتام پر، ہماری آج کی صاحب شام ان باتوں کو اپنے سامنے رکھیں گی، اپنی آئندہ
कुतुब के हवाले